बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सलमान दुरानी हूँ, आप मेरा यूट्यूब देख रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, आज रावलपिंडी की सड़कों पर आपने देखा सारा दिन क्या होता रहा है। बड़े अफसोसनाक मनाज़िर भी हमें सामने देखने को मिले। लेकिन इस पूरे दंगल का और सारा दिन जो पंजाब पुलिस और अवाम के दरमियान होता रहा, उसका इख्तिताम हुआ अली अमीन गंडापुर साहब के इस ऐलान पर कि वो पेशावर वापस जा रहे हैं और वो एहतजाज ख़त्म कर रहे हैं। लेकिन ये एहतजाज ख़त्म नहीं हुआ, एहतजाज मौखर हुआ है। और उन्होंने ये भी बता दिया, मतलब कि अब देखें, इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है। हमें जज्बाती हुए बग़ैर, जज्बाती होकर हम रिएक्शन दे रहे हैं। मैं चूँकि सोशल मीडिया पर आवाम के रिएक्शंस देख रहा हूँ जो कि जायज़ हैं, एक हद तक बहुत ज़्यादा जायज़ हैं, हम उस पर भी बात करेंगे। लेकिन अगेन, जो एहतजाज की रूह है वो तो अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाना है, और एहतजाज रिकॉर्ड करवाने के बाद वहाँ जलसा नहीं करना, वहाँ धरना नहीं दे देना। तो ये इन दो पॉइंट्स पे अगर आप एग्री करते हैं तो इसका मतलब ये है कि अब मेरे अगले पॉइंट को समझने में आपको आसानी हो जाएगी। एहतजाज जो है आज सारा दिन चलता रहा, और शाम 7:15 बजे ये ऐलान हुआ, ये इरादा कर लिया गया कि अब बस, अब अगर हम इस्लामाबाद एंटर हो गए, मामलात जो हैं वो मज़ीद ख़राबी की तरफ जाएंगे, जो कि अली अमीन गंडापुर साहब का मौक़िफ़ है। उनका कहना है कि हम इदारों से टकराव नहीं चाहते, इदारों से लड़ना नहीं चाहते, जो कि बड़ा जस्टिफाइड है। इस पॉइंट के ऊपर एक बड़ी पोजीशन पे बैठे हुए शख्स से यही तवक्को की जा सकती है कि वो वो एक मैच्योरिटी का जो है वो मुज़ाहिरा करते हुए ऐसा स्टेटमेंट देगा। तो अली अमीन गंडापुर साहब ने बड़ी अक्लमंदी के साथ जो अपना लॉन्ग मार्च ही कह लें, क्योंकि वो ऑल द वे फ्रॉम KPK ही वाज कमिंग विद द रैली, जो कि एक बहुत बड़ी रैली थी। आप यकीन करें, KPK से हम तो विजुअल्स देख रहे थे और हमने सारा दिन यही विजुअल्स देखे कि जो KPK से लोग आ रहे थे, जीदार लोग, जो जमहूरियत पे, जो अपने फ्रीडम ऑफ स्पीच पे, जो कि अपने राइट्स लेने पर यकीन करते हैं और अपने राइट्स उनको लेना भी आते हैं, क्योंकि दे फॉट, पिछले 10 साल उन्होंने लड़ा है अपने सूबे और उनके राइट्स के लिए, हुकूमतों से लड़ा है। पिछले 75 साल का एक आइस ब्रेक किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को जगह दी है, मौका दिया है कि वो आएँ और यहाँ पर परफॉर्म करें। खैर, इस पूरी सिचुएशन में ये समझ लीजिए कि जो जलसा है वो मौखर हुआ है, और मौखर होने के बाद जो ऐलान हुआ है वो बड़ा ख़तरनाक है। और अब उस पर फोकस करें। अगले हफ्ते अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा है कि जी वो दोबारा आ रहे हैं, और वो दोबारा इसी फ़ोर्स के साथ, इससे ज़्यादा फ़ोर्स के साथ आना चाहते हैं। और वो आने के बाद अब रावलपिंडी, इस्लामाबाद की किसी और जगह नहीं जाना चाहते, बल्कि ये ऐलान दो टोक ऐलान है कि अब जो जलसा होगा या एहतजाज होगा वो सीधा अडयाला जेल के बाहर होगा। तो आज जो पड़ाव था वो था आपका रावलपिंडी में, जो कि आप समझ जाएंगे मियाँ वाली को क्रॉस करके आप रावलपिंडी का इंतखाब कर रहे हैं कि आपने यहाँ पर एहतजाज करना है। तो ये सिंबॉलिक नहीं है, ये अब वो बातें नहीं है कि जी अब हम जो है वो एक सॉफ्ट सा प्रोटेस्ट करके निकल जाएंगे आगे। नो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की तरफ से ये एक बहुत बड़ा कदम था कि रावलपिंडी, आपको पता है कि रावलपिंडी शहर जो है वो किस वजह से मशहूर है, मारूफ है। रावलपिंडी ही असल शहर इक़्तिदार है। तो रावलपिंडी में एहतजाज का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ अहले इक़्तिदार को, जो ताकत में बैठे हुए लोग हैं, उनको ये पैगाम देना था कि आप ईज़ी मत लें, हम यहाँ भी आ सकते हैं और यहाँ पे भी अपना एहतजाज रिकॉर्ड कर सकते हैं। और आज दुनिया ने देखा, सिर्फ पाकिस्तान में बैठे लोग नहीं, दुनिया ने देखा आज जो रावलपिंडी की सड़कों पर हुआ। तो कुछ लोग इस पे भी जो है वो बात कर रहे हैं कि मरियम नवाज़ जो हैं वो पैनिक क्यों कर गई, पंजाब गवर्नमेंट जो है वो पैनिक क्यों कर गई, और जो फेल्ड गवर्नमेंट और असल जो मुक़्तदर है वो पैनिक क्यों कर गई। भाई, पैनिक करने की वजह है, और वजह ही ये है कि इमरान खान, जिसने मियाँ वाली का कैंसिल करके रावलपिंडी का जो एहतजाज है उसकी कॉल दे दी है, तो इसका मतलब ये है कि उसने इनकी उस नब्ज़ पे पाँव रख दिया है या हाथ रख दिया है जिस पर इनको तकलीफ़ होती है। तो आज का जलसा या आज का एहतजाज कामयाब कराने का जो सबसे ज़्यादा जो क्रेडिट जाता है वो मरियम नवाज़ इंतज़ामिया को जाता है। और उसके बाद जो उनको बैक कर रहे थे, जिनकी ये सारी प्लानिंग थी कि जी ये रास्ता बंद कर दो, ये रास्ता बंद कर दो, ये रास्ता बंद कर दो, तो आवाम के रास्ते बंद हो जाएंगे। नहीं होता ऐसे,
دنیا میں کون سا ایسا احتجاج ہے جو ایسے رک جاتا ہے؟ کنٹینرز، اب کنٹینرز اور گیس شیلز جو آپ نے بچوں کے اوپر، خواتین کے اوپر پھینکے، آج اس پر بھی بات کرنی ہے بھائی، ان سے اب فرق نہیں پڑتا. یہ وہ قوم ہے جو کہ اب اس طرح سے ریزیلینٹ ہو گئی ہے، اب یہ تیار ہو گئی ہے کہ اب یہ سیدھے فائر بھی کھانے کے لیے تیار ہے. تو دا پوائنٹ از، اب سمجھنے کی ضرورت تھی، آج اس پورے معاملے کو ہینڈل کرنے کی ضرورت تھی. آپ جتنا پینک، جتنا ڈر پھیلاتے ہیں، جتنا خوف پھیلاتے ہیں، لوگ اتنا جو ہے وہ بمپ کر کے اوپر آتے ہیں. اور ایسا ہی ہے، دس از دا، یہی لا ہے پولیٹیکل، کہ آپ جتنا دبائیں گے کسی بھی نظریے کو، کسی آئیڈیا کو، وہ اتنا جو ہے وہ پھل پھول کے اوپر آئے گا. تو اس میں عوام کی ایک اور شکایت بڑی جائز ہے، اس ویلاگ میں اس کا ذکر ضرور کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں، آپ بے شک کچھ نہ کرتے، لیکن آپ کم از کم عمران خان کی جو ہمشیرہ ہیں علیمہ خان، آپ ان کی طرح، یا پھر عالیہ حمزہ جو کہ لاہور سے اسپیشلی آئیں جلسے میں شرکت کرنے کے لیے، احتجاج میں شرکت کرنے کے لیے، وہ تک پہنچ گئیں آپ کے یہاں پہ جہاں پہ آج احتجاج ہونا تھا، جہاں پر آج احتجاج کال دی گئی تھی، لیاقت باغ تک یہ دو خواتین جو ہیں وہ پہنچی، شیل کھاتے ہوئے، پیدل، معلوم نہیں کیسے پہنچی مگر پہنچ گئی. اور وہاں بیٹھ کر بھی انہوں نے عوام کے بیچ میں بیٹھ کر پولیس کا تشدد جو ہے وہ دیکھا، سہا، پولیس کے شیل کھائے. عوام کی یہ شکایت ہے. ایک تو علی امین گنڈا پور صاحب نہیں پہنچے، اس پر بھی وہ بہت زیادہ برہم تھے. کچھ لوگ احتجاج کرتے ہوئے یہ دیکھے جا سکتے ہیں ایک ویڈیو میں، کہ ایک تو اس طرح سے برہم ہے، اور دوسرا وہ راول پنڈی کی لیڈرشپ، جس میں جو ہے ایک ایم این اے اور ایک ایم پی اے صاحب موجود ہیں، اور جنہوں نے لاہور اور پنجاب کے دیگر علاقوں میں جو قریب ہیں جہلم وغیرہ سے، جہاں سے آنا تھا، ان پر برہم ہے کہ یار آپ عوام کو نکال کر آپ خود کہاں تھے سارا دن؟ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ میں کوئی کمی تو نہیں ہے؟ اسلام آباد اور راول پنڈی کی جو مرکزی قیادت ہے وہ سارا دن کہاں تھی؟ یہ عوام کا سوال ہے. کیونکہ میں نے کچھ لوگوں کے کمنٹس بھی دیکھے، یہاں پہ کچھ پٹھان مظاہرین تھے جنہوں نے یہ شکایت کی. اللہ علم، کیونکہ میں اس وقت گراؤنڈ پر نہیں تھا، لیکن جہاں پر وہ لوگ موجود تھے سارا دن شاید وہاں نہیں تھا، لیکن جہاں تھا وہاں میں نے دیکھا کہ جس طرح معاملات چل رہے تھے، وہاں پہ بھی مجھے کوئی لیڈرشپ کچھ خاص نظر نہیں آئی. جو لوگ تھے ڈیفینیٹلی ان سب کو کریڈٹ جاتا ہے کہ وہ کھڑے رہے عوام کے ساتھ. لیکن عوام کا یہ کہنا ہے کہ کچھ لیڈران جو ہیں وہ صرف سیلفی بنانے کے لیے دور سے کہیں سے سیلفی بنا کے دوبارہ جو ہے وہ غائب ہو جاتے تھے. تو یہ ہمارے ساتھ احتجاج میں شامل ہوں گے، یہ وہ لوگ ہیں جو کہ عمران خان صاحب کے ویژن کو لے کر چلیں گے، یہ وہ لوگ ہیں جو کہ عمران خان کے بعد ہمیں لیڈ کریں گے. تو پھر یہ افسوس ہی کیا جا سکتا ہے. لیکن خیر، یہ احتجاج ان کا آپ کے سامنے رکھنا بھی بہت ضروری تھا. لیکن اس سے بڑھ کر جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے، وہ اب اس چیز پر فوکس کرنا ہے کہ اب آگے کیا ہونے جا رہا ہے. خواتین و حضرات، آگے جو معاملات ہیں مزید ایگریشن کی طرف بڑھتے نظر آ رہے ہیں. مزید پالیٹکس میں آپ کو اب اگریسو پالیٹکس نظر آئے گی دونوں طرف سے، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ اب جو ایپیسوڈ شروع ہو چکا ہے پالیٹکس کے اندر، وہ ڈو اور ڈائی والی سچویشن والا ہے. تو اس میں بس ایک چیز کا کریڈٹ میں دوبارہ دہرانا چاہتا ہوں، میں نے اپنے پہلے ویلاگ میں بھی جو ہے وہ ذکر کیا، اب دوبارہ کرتا ہوں، کہ جو پی ٹی آئی ہے، عمران خان اور پاکستان کی عوام ہے، انہوں نے جو ریزیلینس دکھائی ہے، انہوں نے جو چیز دکھائی ہے مزاحمت کی شکل میں مقتدرہ کو، یقین مانیے کہ 75 سال میں ایسا نہیں ہوا. ان 75 ایئرس ہسٹری ول رائٹ، تاریخ لکھے گی کہ یہ جو مزاحمت کا کردار آج ادا ہو رہا ہے، یہ پہلے کبھی نہیں ہوا. اس ویلاگ میں اتنا ہی. اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے. تب تک اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.